एक दूध बेचने वाले की कहानी सुनाने वाले हैं। कहा जाता है कि पाकिस्तान के शहर लाहौर में एक दूध बेचने वाले रहते थे जिसको हज करने की बहुत ख्वाहिश थी। जब लोग हज करके वापस आते थे तो वो उन हाजियों से बहुत प्यारो मोहब्बत से मिलता था और उनके हाथ चूमता था। एक मर्तबा हज के दिनों में उसने हाजियों से पूछा कि हज पर कैसे जाते हैं। किसी ने उसको बता दिया कि हज के लिए कराची से जाते हैं और उसको स्टेशन पर भी पहुंचा दिया। अब वो लोगों से पूछने लगा, मुझे कराची जाना है, हम कराची कैसे जाएं? वो कई दिनों तक लाहौर के स्टेशन पर भटकता रहा। एक मर्तबा ट्रेन के कंडक्टर ने सोचा कि ये बेचारा बहुत दिनों से भटक रहा है। चुनांचे उसने दूध वाले से कहा कि तुम मेरे साथ ट्रेन में बैठ जाओ, मैं तुम्हें कराची ले चलता हूँ। और फिर वो कराची पहुँच गया। कराची स्टेशन पर उसने लोगों से पूछना शुरू कर दिया, मुझे हज पर जाना है, कैसे जाऊं? किसी ने उसे हाजी स्थान पर जाने का रास्ता बता दिया तो वो हाजी स्थान पर चला गया। वहां पर बहुत सारे लोग हज पर जा रहे थे, लेकिन उस दूध वाले के पास न टिकट था, न पासपोर्ट था और न ही पैसे थे। लेकिन उसके दिल में हज करने का बड़ा जज्बा था। एक दिन उसके दिल में ख्याल आया कि हाजियों के सामान जहाज में ले जाने वाले जो कुली हैं, उन्हें जहाज के अंदर जाने की इजाज़त है। चुनांचे उसने एक कुली से दोस्ती कर ली और कुली की वर्दी पहनकर हाजियों का सामान जहाज में रखने लगा। वो दूध वाला सामान के बहाने जहाज पर आता जाता रहा। जब हाजियों का सारा सामान ख़त्म हो गया तो वो जहाज के एक कोने में छुप कर बैठ गया और अपने कपड़े पहनकर कुली की वर्दी वापस कर दी। लोग अपने बिस्तरों पर मज़े से सोते रहे और वो बेचारा बैठ बैठ कर वक्त गुजारता रहा। उसने जहाज़ के अंदर एक आदमी से कहा कि भाई, जब जद्दा आए तो मुझे बता देना। चुनांचे जब जद्दा आने की रोशनी नज़र आई तो उन साहब ने उससे कहा कि वो देखो जद्दा आ गया है। उसके बाद वो दूध वाला जहाज़ के ऊपर चढ़ गया और वहाँ खड़े होकर समंदर के अंदर छलांग लगा दिया। उसे तो तैरना भी नहीं आता था। चुनांचे वो जब नीचे गया तो वो ऊपर ही ना आ सका। उसने देखा कि ये तो नज़र ही नहीं आ रहा है तो वो समझ गया कि ये दूध वाला डूब गया है। उसने सोचा कि अल्लाह को शायद यही मंजूर होगा। उसके बाद जब उस आदमी ने हज किया और तवाफ़ के बाद जब हरम शरीफ के बाहर निकल रहा था तो उसने देखा कि वो दूध वाला भी हरम शरीफ के बाहर निकल रहा है। उसने फौरन उस दूध वाले से पूछा कि आप तो वही हो जिन्होंने समंदर में छलांग लगाई थी? तो वो कहने लगा कि हाँ, मैं वही हूँ। तो वो दूध वाले से पूछने लगा कि तुम्हारे साथ क्या हुआ? तो उस दूध वाले ने कहा कि मेरे साथ क्या हुआ ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। चुनांचे वो आदमी उसके साथ चल दिया। जब बाहर निकला तो देखा कि एक नई कार खड़ी है और ड्राइवर इंतज़ार कर रहा है। दूध वाला कार के अंदर बैठा और साथ में उस आदमी को भी बिठा लिया और एक मकान की तरफ ले गया। मकान में जाकर उसे एक तरफ बिठा दिया और कहा कि मेहमान के लिए कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करो। चुनांचे एक खादिम कुछ फल लेकर आया। उस आदमी ने हैरान होकर कहा कि भाई, मुझे बताओ कि आखिर माजरा क्या है? तो वो दूध वाला कहने लगा कि मैं तुम्हें ये सारा माजरा बाद में बताऊंगा, पहले ये मेरी कार देखो, ये मेरी ही कार है और ये मकान भी मेरा है। तो उसने पूछा, ये सब कुछ तुम्हें कैसे मिल गया? तो दूध वाले ने कहा, ये तो राज की बात है, लेकिन तुम मेरे बारे में जानते हो इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ। फिर वो दूध वाला कहने लगा कि मेरे दिल में अल्लाह पाक का घर देखने का बड़ा शौक़ था और उसी शौक़ का बदला मुझे मिला है। जब मैं जद्दा पहुँचा तो मैंने कहा, ए अल्लाह, मैं अपने आप को तेरे हवाले करता हूँ। ये कहकर मैंने समंदर के अंदर छलांग लगा दी। मुझे तैरना भी नहीं आता था, बस ऐसे ही हाथ पांव मारता रहा। समंदर की लहरों ने मुझे खुद ही धकेल कर किनारे की तरफ ले जाती रही। मेरे अंदर पानी चला गया और मेरे होश उड़ गए और मैं समंदर के किनारे पर पड़ा था। जब मुझे होश आया तो सुबह तहज्जुद का वक्त हो गया था। मैंने इधर उधर देखा तो बाहर जाने के सारे रास्ते बंद हो चुके थे। चारों तरफ लोहे के ग्रिल लगे हुए थे
اور آگے کا دروازہ بھی بند تھا۔ میں اسی گریل کے پاس بیٹھ گیا اور دیکھا کہ گریل کے باہر ایک گھر ہے اور اس گھر کے صحن میں ایک گائے بندھی ہوئی ہے اور 2 آدمی اس گائے کا دودھ نکالنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور گائے ان لوگوں کو نہیں جانتی تھی، جس کی وجہ سے گائے ان لوگوں کے قابو میں نہیں آ رہی تھی اور وہ لوگ دودھ نہیں نکال پا رہے تھے۔ لیکن میرا تو کام ہی یہی تھا۔ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے اسے آواز دے کر اپنی طرف متوجہ کیا اور اشارے سے کہا کہ اس کا دودھ میں نکال دیتا ہوں۔ وہ لوگ عربی بولتے تھے اور سمجھتے تھے، اس لیے میں نے اسے اشارے سے ہی بتا دیا کہ میں اس گائے کا دودھ نکال سکتا ہوں۔ اللہ کا کرم دیکھیے، جہاں میں بند تھا وہاں کے سامنے والا ایریا ایک بڑا سیٹھ کا تھا۔ اس کا ایک بیٹا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے ہدایت دی تھی کہ اپنے بیٹے کو گائے کا دودھ پلایا کرو۔ اس نے اسپیشل اپنے بیٹے کے لیے ہی گائے رکھی ہوئی تھی۔ گائے کے اندر دودھ تو ہوتا تھا لیکن وہ نکالنے نہیں دیتی تھی، جس کی وجہ سے سیٹھ اور اس کی بیوی کو بہت پریشانی ہوتی تھی۔ اب جب میں نے اس سے کہا کہ میں گائے کا دودھ نکال دیتا ہوں تو اس نے اپنے سیٹھ سے کہا کہ اندر مسافروں میں سے ایک شخص کہتا ہے کہ میں دودھ نکال لیتا ہوں۔ تو سیٹھ نے کہا کہ جاؤ اسے لے کر آ جاؤ۔ وہ دروازے کا تالا کھول کر میرے پاس آئے اور جب میں نے گائے پر پیار سے ہاتھ پھیرا اور اس سے اپنے انداز میں بات کی تو گائے مان گئی اور میں نیچے بیٹھ کر اس سے 10 لیٹر دودھ نکال کر انہیں دے دیا۔ سیٹھ کی بیوی نے دیکھا تو بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی آج تو میرا بیٹا سارا دن دودھ پیے گا۔ پھر کہنے لگی کہ اس دودھ والے کو جانے مت دینا۔ جب سیٹھ سے ملاقات ہوئی تو اس نے پوچھا آپ کون ہیں؟ تو میں نے کہا کہ میں پاکستان سے حج کرنے آیا ہوں۔ تو وہ کہنے لگا کہ ہم تمہیں واپس نہیں جانے دیں گے کیونکہ تم اچھا دودھ نکالتے ہو۔ تو میں نے کہا کہ دودھ تو میں نکال دیا کروں گا لیکن مجھے حج بھی کرنا ہے۔ تو وہ کہنے لگے کہ فکر مت کرو، ہم تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ دوسرے دن اس کی بیوی نے اپنے والد کو فون کیا۔ اس کے والد نے بہت ساری گائے پال رکھا تھا، چنانچہ جب اس نے یہ بات سنی تو بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ ہمیں تو خود ایسے ہی بندے کی ضرورت تھی۔ بعد میں اس نے سیٹھ کو فون کیا تو اس نے کہا کہ اسے میرے پاس بھیج دو۔ تو سیٹھ نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھا کر اپنے سسر کے پاس بھیج دیا۔ تو اس کے سسر نے ہم سے کہا کہ میں تمہیں یہاں رکھتا ہوں، تمہارے ذمے یہ کام ہے، تم صبح شام میرے گائے بھینسوں کا دودھ نکال دیا کرو۔ جب دودھ نکالنے کا وقت آیا تو میں نے 20 سے 25 گایوں کا دودھ گھنٹوں میں نکال دیا۔ وہ بڑا حیران ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اتنا دودھ بھی نکل سکتا ہے، کیونکہ آج تک اتنا دودھ نہیں نکلا تھا۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ تم یہی رہو، ہم تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے گھر بھی واپس جانا ہے۔ تو وہ کہنے لگے نہیں، تمہیں یہی رہنا ہے۔ میں نے کہا میری بیوی اور میرے بچے تو وہاں ہیں۔ تو اس نے کہا تم فکر مت کرو، میں نے وہاں پر ایک نیا گھر بنایا ہے، وہ گھر میں تمہیں دیتا ہوں، اور یہ میری گاڑی ہے، یہ میں تمہیں تحفے میں دیتا ہوں۔ اب تم اپنی بیوی بچوں کا ایڈریس مجھے بتاؤ، میں پیغام بھجوا دیتا ہوں، اور آنے والے جہاز میں تمہاری بیوی اور تمہارے بچے بھی یہاں آ جائیں گے۔ ان کے ساتھ ایک اور حج کر لینا، بلکہ ہر سال حج کرتے رہنا۔ اب 1 ہفتے بعد میری بیوی اور بچے میرے پاس پہنچ جائیں گے اور میں نے حج بھی ادا کر لیا ہے۔ یہ اللہ پاک کا گھر دیکھنے کی برکت ہے۔ اللہ پاک نے مجھے دنیا کی نعمتیں بھی عطا کر دی۔ اب میں ہمیشہ یہیں رہوں گا اور ہر سال بیت اللہ کا حج کروں گا۔ سبحان اللہ۔